अस्सलाम वालेकुम। नफ्स को पकड़कर इस मंत्र को पढ़ें, परी हाजिर हो जाएगी। सारी जिंदगी आपका हर जायज़ नाजायज काम करेगी। और अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि अमलियात की नई से नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहे और आप लोगों के इल्म में इजाफा होता रहे और दौलत का ढेर लगा देगी। मैं इस अमल की जितनी भी तारीफ करूं उतनी ही कम है। आपने झूठे जाली अमलों की अमल किए होंगे, आपको हाजिरी नजर नहीं आई होगी। ये एक रात का अमल है। अमल का परहेज होता है, अमल में ज़कात होती है, अमल का सदका होता है, अमल की पढ़ाई होती है। ये जाली अमल मुकम्मल तरीकाकार नहीं बताते, जिसकी वजह से आपको हाजिरी नजर नहीं आती। मैं मुकम्मल तरीकाकार समझाऊंगा। आपसे छोटी सी गुजारिश है, अगर आपने इस अमल को करना है तो वीडियो को अच्छी तरह पूरा देखना है। अमल की ज़कात, अमल का सदका, अमल में परहेज, अमल की पढ़ाई। जब परी की हाजिरी होगी, आपने इससे बात कैसे करनी है, इसको दोबारा कैसे बुलाना है, इससे काम कैसे लेना है, ये तमाम की तमाम चीजें मैं आपको समझाऊंगा। ये एक रात का अमल है। इस अमल को किसी भी दिनवार, किसी भी चांद की तारीख को किया जा सकता है। इस अमल को वो मेरे भाई करें जो अमल कर करके थक चुके हैं, जो कहते हैं हमें हाजिरी नजर नहीं आती। इस अमल को वो मेरे भाई करें जो कहते हैं जी हमने फलाने अमल को पैसे दिए, उसने हमारा काम नहीं किया। जाली आमलों से जितना हो सके उतना बचो, ठीक है। अमल खुद करने की कोशिश किया करो, किसी दूसरे के सहारे पर मत जियो। सहारा एक दिन टूट जाएगा। ये एक रात का अमल है। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा आप इस परी हाजरात से काम क्या क्या ले सकते हैं। घरेलू मसले मसाइल हल करवाना, कारोबार को चमकाना, शोहर की बेरुखी को दूर करना, जिसकी वजह से जिसको आप चाहते हो वो खुद चल के आपके पास आएगा। जमीन व जायदाद का मसला हल करवाना, बैरूने मुल्कों के इनामी नंबर हासिल करना। इस अमल से बहुत सारे लोग अपने जायज़ नाजायज काम करवा रहे। इस परी की ताकत वहां तक चलती है जहां तक हवा चलती है। तलाक का मसला फौरन हल करवाना, काले जादू के असरात खत्म करना, किसी को अपनी मोहब्बत में गिरफ्तार करना, दुश्मन को जेर करना। आपकी आंखों के सामने ये परी आपके दुश्मन को तबाह बर्बाद कर देगी। लॉटरी, सट्टा मटका, प्राइज बोर्ड, लॉटरी वगैरह के नंबर हासिल करना, यानी कि आप दुनियावी हर जायज़ नाजायज काम इस परी से करवा सकते हैं। बहुत खूबसूरत परी है। आप अपनी भी मदद कर सकते हैं और दूसरों की भी मदद कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ मेरे भाई मर्दाना कुव्वत की वजह से, मर्दाना ताकत की वजह से बड़े परेशान हैं। इस परी को हाजिर करके वो अपनी मर्दाना ताकत पूरी कर सकते हैं। इस अमल को लड़का भी कर सकता है, लड़की भी कर सकती है। इस अमल को 18 साल से कम उम्र लोग नहीं कर सकते। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा इस अमल में आपने परहेज क्या करना है। आप कोई ड्यूटी जॉब वगैरह करते हैं, आपने उस दिन ड्यूटी जॉब नहीं करनी। अगर करनी है तो परहेज लाजमी करने हैं। आपने किसी किस्म का गोश्त नहीं खाना, कच्ची सब्जी नहीं खानी, पान, सिगरेट, नस्वार, गुटखा, हुक्का, इन चीजों से परहेज करना है। बड़ा गोश्त नहीं खाना, कच्चा दूध नहीं पीना। और जो मेरे बहन भाई शादीशुदा हैं वो हकूक के ज़ौजत, हम बिस्तरी, सेक्स वगैरह से भी परहेज करेंगे। इस परी को हाजिर करके आप इससे धन दौलत भी ले सकते हैं, लेकिन मर्द हाजरात ले सकते हैं। औरतों को ये दौलत नहीं देगी। मर्द हाजरात को इसके साथ पहले हम बिस्तरी सेक्स करने पड़ेंगे, फिर जाके उनको ये दौलत देगी। लड़कियों के लिए कोई शराइत नहीं है। इस अमल को किसी भी दिनवार, किसी भी चांद की तारीख को किया जा सकता है। इस अमल में आपने जो ज़कात अदा करनी है वो नोट फरमा लें। आपने सूरत जिन को और सूरत मरियम को 11-11 बार पढ़ना है दिन के टाइम, रात के टाइम नहीं पढ़ना। इस नियत से पढ़ना है मैंने परी का अमल करना है और मैं परी के अमल की ज़कात अदा कर रहा हूँ। 11-11 बार सूरत जिन, सूरत मरियम पढ़ के आपने सजदे में चले जाना है और सजदे में जाकर आपने अल्लाह पाक से दुआ करनी, या अल्लाह पाक मैं परी के अमल की ज़कात अदा कर रहा हूँ, मेरी ज़कात कबूल फरमाना, आपकी ज़कात अदा हो जाएगी। इस अमल में आपने जो सदका देना है वो खास नोट फरमा लें। आपने अपने हाथ से किसी फकीर को आटा देना है, पैसे नहीं देने, कुछ और चीज नहीं देनी, सिर्फ आपने आटा देना है जितना आपकी जेब इजाजत देती हो। इस हिसाब से देना है कि मैंने परी का अमल करना है। आपके दिल में ख्यालात होने चाहिए कि मैंने परी का अमल करना है और मैं अपना सदका दे रहा हूँ, ठीक है। इस अमल का सदका दे रहा हूँ, इस हिसाब से आपने सदका देना है। परहेज भी हो गया, ज़कात भी होगी, सदका भी हो गया।
اب باری آ جاتی ہے آپ نے اس عمل کو کس ٹائم کرنا ہے۔ آپ نے اس عمل کو رات کو پورے 11 بجے کرنا ہے۔ واش روم میں آپ نے چلے جانا ہے، آپ نے اپنے نفس کو ہاتھ میں پکڑ لینا ہے مرد حضرات کے لیے، اور جو سکرین پر آپ کو منتر نظر آ رہا ہے اس منتر کو آپ نے 160 بار پڑھنا ہے۔ اب لڑکیاں اس عمل کو کریں گی، وہ کپڑے اپنے پہن کے پاک صاف ہو کر تنہائی والی کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر سکتی ہیں، کیونکہ صرف مرد حضرات کے لیے ہم بستری ضروری ہے، لڑکیوں کے لیے شرط نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ نہ ہی یہ پری ان کو کوئی شیطانی بات بولے گی۔ لڑکوں نے کیسے کرنا ہے، نفس کو ہاتھ میں پکڑ لینا ہے۔ منتر میں آپ کو پڑھ کر سنا دیتا ہوں۔ اوم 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 سوم دوم نمو نمو بن شیطانی حاضرات۔ پھر سے سن لیں، اوم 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 سوم دوم نمو نمو بن شیطانی حاضرات 160 بار پڑھنا ہے۔ اسی طرح لڑکیوں نے بھی پڑھنا ہے، لیکن لڑکیوں نے پاک صاف حالت میں پاک صاف ہو کر منہ اس طرف کرنا ہے جس طرف سورج ڈوبتا ہے، سورج طلوع ہوتا ہے، اس طرف کر کے پڑھنا ہے۔ لڑکیوں کے لیے کوئی غلط شرائط نہیں ہے، صرف مرد حضرات اس کے ساتھ ہم بستری کریں گے۔ یاد رہے آپ کے بازو پر لوہے تذکیر کا تعویذ ہونا لازم ہے۔ اگر آپ کے بازو پر نہ ہو، آپ کو ہمارا واٹس ایپ نمبر سکرین پر نظر آ رہا ہے، اس پر آپ رابطہ کر کے لوہے تذکیر بنوائیں، لڑکا کرے چاہے لڑکی کرے، اس کو بازو پر باندھیں لازمی۔ اگر آپ نے اس عمل کی حاضری دیکھنی ہے اور اس حاضرات سے اپنے دنیاوی مسئلے مسائل حل کروانے ہیں تو لوہے تذکیر بنوائیں اور بازو پر باندھ کے کریں۔ 110 کی تعداد پر لڑکوں کے سامنے آ جائے گی، فوراً ننگی حالت میں اور خوبصورت حالت میں، اور لڑکیوں کے سامنے آئے گی جب 120 کی تعداد ہوگی۔ جب ٹھیک ہے، تعداد پوری ہونے کے بعد یہ لڑکیوں کو بولے گی آپ ہمارے ساتھ ہم بستری کریں، تو آپ نے آگے سے کہنا ہے میں ہم بستری ضرور کروں گا، لیکن پہلے مجھ سے وعدہ کرو کہ تم میرا دنیاوی ہر جائز و ناجائز کام کرو گی اور میرا جو بھی مسئلہ ہوگا وہ فوراً حل کر کے دو گی۔ یہ وعدہ کرے گی۔ اس سے آپ نے شیطان کی 10 بار قسم لینی ہے اور اس کے بعد لڑکے نے اس کے ساتھ ہم بستری کرنی ہے۔ لڑکیوں نے اپنے پاس کچھ سامان رکھنا ہے، سامان نوٹ فرما لیں۔ 3 آپ نے گلاب کے پھول لینے ہیں، 3 آپ نے موتی چور کے لڈو لینے ہیں، 3 آپ نے نرگس کے پھول لینے اور 3 آپ نے گل مریم کے پھول لینے۔ یہ لڑکیاں سامان اپنے پاس رکھیں گی اور اس کو آگے سے وہ دیں گی اور اس سے حاضری کا طریقہ معلوم کریں گی۔ یہ والا عمل میں پتہ نہیں کتنے لوگوں کو کروا چکا ہوں، اور اس کے بعد آپ لوگوں کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں۔ جو طریقہ میں نے بتایا ہے اسی طریقے پر آپ نے کرنا ہے، قسم بھی لینی ہے اور حاضری کا طریقہ بھی معلوم کرنا ہے۔ جو اس نے طریقہ بتایا ہوگا اسی طریقے پر آپ اس کو دوبارہ جب آپ کا دل چاہے بلا سکتے ہیں۔ اس عمل کی اجازت لے کر کریں۔ عمل کی لوہے تذکیر ہم سے ضرور بنوائیں۔ عمل کو مکمل رازداری سے کریں۔ جو میرے بہن بھائی آؤٹ آف کنٹری میں ہیں وہ اس عمل کو نہ کر سکیں، وہ اس عمل کی حاضری ہم سے ٹرانسفر بھی لے سکتے ہیں ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے ہر بات آپ کو وضاحت کے ساتھ بتا دی ہے، کوئی بھی بات آپ لوگوں سے پوشیدہ نہیں رکھی۔ اگر پھر بھی کسی بات کی آپ کو سمجھ نہ لگے ہو تو آپ ہم سے مزید رہنمائی لے سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔